नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन। आज हम हुर्मत वाले महीने उसका ही कंटिन्यूएशन कर रहे हैं और इसमें हम ज़्यादा तवज्जो देंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं जो हराम की गई है। पहले तो हम ये समझना है कि हुर्मत वाले महीने कौन से हैं? 4 महीने हैं। 3 कंसेक्यूटिवली आएंगे, कंटिन्यूअसली आएंगे और एक अलग से आएंगे। तो जो कंटिन्यूअस आएंगे जैसा कि जिलहज, मुहर्रम, जुल्हिज्जा, जुल्क़ादा, ये तीन जो हुर्मत वाले महीने हैं एक साथ आएंगे, एक के बाद एक। लेकिन रजब क्या है, अलग से है। तो ये 4 हुर्मत वाले महीने हैं। और सूरह तौबा की आयत हम देखते हैं। सूरह तौबा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 37 में फरमाते हैं, इन्ना इंदा शुहूरी इंदल्लाहि असना आशरा। यहाँ पर क्या है, 4 महीनों की बात हो रही। अशरा शहरन फी किताबिल्लाहि यौम खल्क़स समावाति वल अर्द मिनहा अरबातुन हुरुम। तो अरबा क्या है, तो यहाँ पर जब इसना अशरा शहरन, जब हम बात कर रहे हैं कि महीनों की गिनती अल्लाह के नजदीक कितनी है, किताब अल्लाह में 12, 10 + 2 कितने हो गए, 12। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं, इन्ना इंदा शुहूरी, शहर की जमा शुहूर, महीनों की गिनती कितनी है, असना अशरा 12 है। और देखिए इवन लूनर और सोलर कैलेंडर में दोनों में ये सिमिलैरिटी है, 12 महीने हैं। और यहाँ पर फी किताबिल्लाही, अल्लाह की किताब में, कुरान की बात हो रही है। यौम खल्क़स समावाति वल अर्द, जब से मतलब अल्लाह ताला ने इस दिन से, जब से आसमान व जमीन को इसने पैदा किया है। किसने, अल्लाह सुब्हानहू व तआला। इसमें से 4 हुर्मत वाले महीने हैं, अदब वाले महीने हैं, जिसका हम ताज़ीम करना चाहिए, अदब करना चाहिए। तो वो कौन से महीने हैं, जैसे इससे पहले हमने देखा है, और 4 वो महीने मैंने आपको बताए भी हैं कि क्या क्या होंगे 4 महीने, जिलक़ादा, जिलहिज्जा, मुहर्रम और रजब। अब यहाँ पर जब हम हुर्मत वाले महीने, तो किस तरह हम देखना चाहिए कि जब नए साल की शुरुआत हो रही है तो हमने प्रीवियस ईयर किस तरह किया है। हदीस में आता है कि वो इंसान बर्बाद हो गया जिसका कल आज से बेहतर ना हो। कल मीन्स आपकी जो जिंदगी गुजर गई वो है। इट डजंट मीन कि एक दिन की बात हो रही, पूरी लाइफ की बात हो रही, कि जो आपका जो यस्टरडे, कल की जो लाइफ थी, आप किस तरह स्पेंड करें। और आज जो है ना, अच्छा आज जो हम प्रेजेंट लाइफ है, तो आज हम जो जिंदगी गुजार रहे हैं उसको बेहतर करना है, हम अच्छे गोल सेट करना है, बेहतरीन मुसलमान बनना है। तो उसके लिए हम क्या करना है, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज क्या है, इल्म। और इल्म के भी दर्जे है। देखिए इल्म हासिल करना ये क्या है, फरीदा है। तो अच्छा इंसान वही है, अच्छा मुसलमान वही है जो इल्म की रोशनी में वो चीजों को देखे। अगर हम इल्म हासिल नहीं करेंगे तो बगैर इल्म का किस तरह है, जैसे कि जुल्मात, अंधेरों में है। तो हम नॉलेज गेन करेंगे अगर हम इल्म हासिल करेंगे, और सही इल्म हासिल करेंगे तो हम चीजों को राइट और रॉन्ग सही देख सकेंगे। अब जैसा कि हम नया साल अच्छा बेहतरीन बनाना चाह रहे हैं और जो भी हमारे अंदर बुराइयां हैं वो निकालना चाह रहे हैं, तो किस तरह हम कर सकते हैं। तो जब हम देख रहे हैं कि ये जैसे कि सूरह तौबा की आयत हमने देखी है, इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि 12 महीनों में से 4 जो है ना हुर्मत वाले महीने हैं। तो इसमें इवन जो एट द टाइम ऑफ जहालिया, लोग जो है ना इसका एहतमाम करते थे और क्या करते थे, जंग पे नहीं जाते थे,
मतलब क़िताल नहीं करना, जंग नहीं करना, एक दूसरे से झगड़ा नहीं करना, ये सारी चीजें। तो ये अजमत वाला मुहर्रम, जो मुहर्रम का महीना है, और ये मुहर्रम किस तरह है, मुहर्रम क्या है, एक इसका मतलब क्या है, जो चीजें हराम की गई है। तो क्या क्या चीजें हराम की गई, हम वो थोड़ा एलैबोरेट करके डिटेल में देखेंगे। इसमें ये एक तो ममनू चीजें हैं, मुकद्दस और हराम किया गया और अजमत वाला महीना है। ये 4 भी महीने, लेकिन ये जो ये महीने से हमारे साल की शुरुआत हो रही, मुहर्रम से। अब इसमें डूज हम देखेंगे। इसको बहुत एहतराम से शुरू करना है, और हम चेक करना है कि सिर्फ नेकी हम अकेले नहीं करना है, हमारी फैमिली, हमारे दोस्त, हमारी कम्युनिटी, सबको साथ लेके चलना है, क्योंकि अहसन अमली आखिरत में काम आने वाले हैं। और इसमें जब हम हुर्मत वाली बात कर रहे हैं, रिस्पेक्ट वाली बात कर रहे हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बड़ों की इज्जत करो। मतलब बड़ों की मतलब जो भी हमारे से एल्डरली एज में हैं, उनका एहतराम करो। ये दीन का शार है, ये पैगाम ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। तो अब उसके बाद ये तो इंसानों की बात हुई, लेकिन रब का सबसे ज्यादा हक क्या है हमारे ऊपर, रब का, अल्लाह सुब्हानहू तआला का, किताब का, महीनों का, शायर अल्लाह का। तो ये सारे चीजें मुहतरम है। अब जब हम नया साल शुरू कर रहे हैं, बहुत खुशी से शुरू करना है, अपने आप को चेक करना है और उसके हुकूक देना, ये नहीं कि फिर आप वो पीछे बातें सोचे और उससे सैड हो जाए। देखिए अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला कुरान में फरमाते, इन्नमा उसरी युसरा, तंगी के साथ आसानी है। तो हम ये नहीं सोचना चाहिए कि नहीं बस अब डार्कनेस। देखिए जुल्मात के साथ एक नूर है, और चाहे कितने भी डार्कनेसेस, कितने भी अंधेरे हो, एक जब नूर आएगा, एक जो लाइट आएंगी, सारे डार्कनेसेस दूर हो जाएंगे। अब जब नए साल की हम बात शुरू कर रहे हैं, तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, हम खर्च करना चाहिए। अब जब हम खर्च करने की बात आ रही है, तो क्या खर्च करना चाहिए, अपना माल सिर्फ नहीं, माल के साथ अपना स्किल, अपना टाइम, अपनी इबादतें, अपने रोजे, अपने जिक्र अस्कार, जैसे 9 और 10 का रोजा रखना है, इसका एहतमाम करना है, और ज्यादा से ज्यादा हम तिलावत कुरान करना है, नवाफिल करना है, चैरिटी करना है। और फिर इसमें फिर हम कुछ चीजें देखते हैं एलैबोरेट करके। फला तजलिमो अनफुसकुम, अपने से किसी और को नुकसान ना पहुंचाए, ना अपने आप को नुकसान पहुंचाए, ना किसी और को। एक हदीस है जिसमें उसका मफहूम यह है कि एक मोमिन के हाथ से, ना उसकी जबान से, ना उसके हाथ से मतलब नुकसान पहुंचाए। तो हम कोशिश करना चाहिए ना हम अपनी जबान से किसी को हर्ट करें, ना अपने हाथ से किसी को हर्ट करें। मतलब जबान से कैसा लान तान कर रहे हैं, किसी पे बोतान, गीबत या चुगली, कोई ऐसी बात कर रहे हैं। और दूसरी चीज, हाथ से ना आप स्मैक कर रहे हैं या मार रहे हैं या स्लैप कर रहे हैं या कोई भी ऐसी चीज, इससे इज्तिनाब करना चाहिए। फिर यहाँ पर अनस रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, 3 किस्म के जुल्म जो है ना, 3 टाइप्स ऑफ जुल्म है। वो जुल्म जो अल्लाह ताला किसी सूरत माफ नहीं करेगा। क्या है वो जुल्म? जी, क्या है? शिर्क है। जुल्म क्या है? ये इन्ना शिरका जुल्मुन अजीम, सूरतुल लुक़मान और दूसरे सूरतों में भी आता कि ये जुल्मुन अजीम है, ये किसी सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला माफ नहीं करेंगे। इसमें एक ही एक्सेप्शन है कि आप जिंदगी रहते माफी मांगे, तौबा करें और सही ईमान और अकीदा अपना दुरुस्त कर ले। अच्छा, जो सेकंड वाला है वो जुल्म जिसको बख्श देगा, वो अल्लाह और बंदे के बीच में है। मतलब अब समझिए कि आपके नमाजों में कोताही हुई, आपकी इबादतों में कोताही हुई, आपकी चैरिटी में कोताही हुई, तो वो आप और अल्लाह के बीच में है। अगर आप अल्लाह से फॉरगिवनेस मांगे, फिर वो आप अपनी इबादतों को इम्प्रूव कर ले, तो दैट कैन बी फॉरगिवन, लेकिन अपनी रहती जिंदगी में ही आपको करना है। और थर्ड वाली चीज है वो जुल्म, वो जो माफ नहीं किया जाएगा। वो कौन सा है? बंदों पर आपस में एक दूसरे पर जुल्म करना। हम आपस में एक दूसरे के साथ जो जुल्म करेंगे, अब समझिए आप किसी के साथ जुल्म करें, वो
مظلوم ہے، وہ جب تک معافی نہیں آپ کو دے گا تب تک آپ انٹر نہیں ہو سکتے جنت میں. پلسرات پہ آپ کو روک دے جائے گا، اندھیرے ہوں گے، ظلمات ہوں گے. تو ہم ایسا خسارہ کا سودا کرنا چاہیے؟ نہیں. تو یہ تین چیزیں ہم چیک کرنا چاہیے. اور پھر اس کے بعد ہمارے اپنے اعمال کیا ہے، ظاہری طور پہ وہ چیک کریے، باطنی طور پہ چیک کریے. یہ سارے شرک سے دور ہونا چاہیے، کیونکہ فرسٹ اینڈ فورموسٹ کیا ہے، وہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو. تو اگر ہم شرک کریں گے تو مقام محمود پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہماری سفارش نہیں کریں گے. تو یہ بات یاد رکھنا ہے. اور دوسری مطلب شرک جو ہے نا باطن مطلب ظاہر بھی ہو سکتا، باطن بھی ہو سکتا، لیکن ہم اپنے آپ کو چیک کرنا ہے. اور دوسری چیز جیسا کہ جب شرک کا اپوزٹ کیا ہے، توحید. اگر ہم توحید صرف اللہ کو ایک ماننا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سنتیں بتا کے گئے وہی کرنا، تو آپ توحید جب فالو کریں گے شرک جو ہے نا خود بخود چلا جائے گا. ہم غیر اللہ کے گھروں پہ جا رہے ہیں یا غیر اللہ سے مانگ رہے ہیں یا غلط چیزیں کر رہے ہیں، یہ چیزوں سے اجتناب کریے، اوور کم کریے، توحید کو سمجھنے کی کوشش کریے. اور ظلم حرام ہے. اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ اپنے آپ پر ظلم حرام کیے، حدیث میں آتا، اور اپنے بندوں پر آپس میں ایک دوسرے سے ظلم کرنے سے اجتناب کرو. کیونکہ ظلم کیا ہے، یہ اندھیرے ہے، اور اندھیرے اس دن جب ایسے اندھیرے ہوں گے وہ کوئی بھی دور نہیں کر سکتے. آپ سوچئے کبھی لائٹ چلے جائے تو کس طرح اندھیرا ہو جاتا، تو اس دن کوئی اندھیرا دور کرنے والا نہیں ہوگا. ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، ظلم قیامت میں اندھیرے کی شکل میں ہوگا. تو we have to overcome. اور قیامت میں اپنے بھی پرائے ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ ظلم کریں گے، آپ ان کا حق نہیں دیں گے، تو وہ بھی پرائے ہو گئے. اور مسلمان ایک دوسرے پہ ظلم نہیں کرتا، چاہے آپ سے رشتہ ہو یا نہ ہو. ہم سب ایک دوسرے کے بھائی بہن ہیں. ہم ایک دوسرے کا حق دینا چاہیے اور ظلم کرنے سے بچنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہر مسلمان دوسرے پر ظلم نہ کرے، کیونکہ یہ ظلم کرنا ایک دوسرے پہ حرام ہے، اور ظلم کرنے والوں کی سفارش قبول نہیں ہوگی، یہ بھی حدیث میں ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے دو قسم کے افراد جس کا جو ظلم کی وجہ سے ان کی سفارش قبول نہیں ہوں گی. ایک جو حاکم ہے نا، وہ جو ظلم کر رہا ہے، سمجھیے کہ کہیں کا بھی مین جو ریپریزنٹیٹیو ہے یا وہاں کا ایک سپروائز ہے، وہ اگر ظلم کر رہا ہے تو اس کے لیے بھی پوچھ ہے. اور کوئی دین میں غلو کرنا، مطلب دین میں غلو کرنا مطلب آپ ایکسیڈ کر رہے ہیں کوئی چیز کو، آپ کو معلوم ہے کہ یہ چیز نہیں ہے لیکن آپ کیا کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں نہیں نہیں ایسا نہیں، ایسا ہے. جو آپ قرآن اور سنت میں ہے اتنا ہی، نہ آپ اس کو زیادہ کریں نہ کم کریں. تو اس سے بھی کیا ہوگا، آپ دین سے دور ہو جائیں گے. یہ دونوں چیزوں میں کیا ہے، یہ ظلم کی طرف لے جائیں گے. اور پھر ہر مسلمان مومن جو ہے نا ایک دوسرے کے لیے محترم ہے، مطلب ایک دوسرے کے لیے ریسپیکٹ فل ہے. اور پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم وہ مومن کی مذاق تو نہیں اڑا رہے ہیں، یا اس کے ساتھ ہم ایسا تو کچھ نہیں کر رہے ہیں. تو حدیث میں آتا عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ دیکھے کہ فرمایا مرحبا، عظمت والا جو جگہ ہے وہ ہے کعبۃ اللہ، ٹھیک ہے، جو مسجد حرام ہے، لیکن مومن کی عزت آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ ہے. تو وی شوڈ بی ریسپیکٹفل ٹو ایچ ادر، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے یہ. اچھا، اب اس میں جو ہے نا بہت زیادہ چیزیں جو ہے امپورٹنٹ، کیا کیا چیزیں ہیں، خون کرنا، مال ہڑپ کرنا، برا گمان کرنا. تو مین جو پوائنٹس ہیں نا یہ ہے، پھر ہم ڈیٹیل میں بھی جائیں گے. مومن کے لیے جو تین چیزیں حرام کی گئی ہے یہ حدیث میں، خون، مال اور برا گمان کرنا. خون مطلب ایک دوسرے کو لٹرلی جانتے بوجھتے مرڈر کرنا، اور مال ہڑپ کرنا جانتے یا انجانے میں. اور پھر برا گمان مطلب کسی کے بارے میں اچھا نہیں سوچنا، صرف نیگیٹو سوچنا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خون
مال اور عزت، یہ تین چیزیں حرام ہے مومن پر، یہ اور ایک روایت میں ہے۔ تو احترام ہم کیوں نہیں کرتے؟ اپنے آپ کو چیک کریے، کیوں؟ کیونکہ تکبر، ایروگنس، ہم سمجھتے کہ ہم جو ہے نا اگر کسی کو اہمیت دے دیے تو وہ دماغ پہ چڑھ جائیں گے، ایسی بات ہی نہیں ہے۔ دیکھیے ہمبلنس ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم میں تھی، تو یہ جو ہے نا یہ لائکڈ ہے، یہ لوڈ ہے، یہ پسند آئے گی۔ اور دوسری چیز ہم کیا، ایک تو فرسٹ اینڈ فورموسٹ ہم تکبر کی وجہ سے احترام، اینڈ سیکنڈ تھنگ کنڈیشنل عزت کرتے ہیں۔ ہم سوچتے کہ اچھا فلاں انسان کو میں جب ہی عزت کروں گی جب وہ میری عزت کرے گا، کنڈیشنل کرتے، کوئی عزت کرو یا نہ کرو ہم اللہ کے لیے کریں۔ اور ہم دوسرا کیا ہے، برا گمان کرنا۔ تو برا گمان دیکھیے یہ جو ہے نا قرآن میں بھی ایک برا گمان کیا ہے، یہ بھی ایک گناہوں کی طرف لے کے جاتا، کسی کے بارے میں بھی 70 ایکسکیوزز دے اور اچھا گمان کریں۔ اچھا اب احترام، جان کا احترام کرنا، فرسٹ اینڈ فارموسٹ ویل ڈسکس اباؤٹ جان کا احترام کرنا، مطلب یہاں پر قتل نہیں کرنا ہے۔ قرآن میں سورہ نساء میں آیت نمبر 93 میں آتا، جو کوئی جان کو جان بوجھتے قتل کرے تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہے، وہ ہمیشہ رہے گا، اور لعنت ہے اس کے لیے، اور سب سے بڑا عذاب ہے اس کے لیے۔ تو یہاں پر اگر جانتے بوجھتے کوئی قتل کر رہا ہے تو اس کے لیے، اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کسی مومن کی قتل 10 لوگ مل کے کرے یا زمین آسمان سب مل کے کرے تب بھی اللہ کو پسندیدہ نہیں ہے، بلیو میں اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ اور یہ جو قتل ہے، غارت گری ہے، یہ بالکل ناپسندیدہ ہے ہمارے دین میں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ گالی گلوچ، برے الفاظ، برے باتیں، اس سے بھی کیا ہے احترام ختم ہو جاتا۔ آپ جناب کر کے اچھی لینگویج یوز کریں، اچھی بات چیت کریے، ایک دوسرے کو ریسپیکٹ فل بیہیو کریے۔ اگر آپ یہ نہیں کریں گے اور دین میں ہم بدتمیزی سے بات کریں گے تو دس از ناٹ اپریشیٹنگ۔ اور مومن کا قتل تمام دنیا میں ختم، جیسا کہ تمام دنیا کو ختم کرنا ہے، تمام دنیا کو برباد کرنا، یہ سنگین گناہ ہے، یہ حدیث میں ہے۔ اچھا اسلحہ لہرانا، اسلحہ لہرانا مطلب آپ جو ہے نا کوئی آئرن چیز سے پوائنٹ کرنا، چاہے وہ نائف ہو یا گن ہو یا کوئی ایسی چیز ہے، آپ کسی کو پوائنٹ کر رہے ہیں تو اس سے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں جب تک کہ آپ وہ چیز واپس نہ رکھ لے۔ مطلب آپ کسی کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے، صرف اسلحہ لہرانا بھی منع ہے، تو آپ چلانا تو بہت دور کی بات ہے، کیونکہ چلانے والوں کا تو ہم نے دیکھ لیا نا سورہ نساء آیت نمبر 93 میں، ان کے لیے تو جہنم ہے ٹھکانہ۔ اور پھر ابن عباس سے روایت ہے جو اللہ تعالیٰ جو حرام کیے جو ہے نا وہ ہے اسلام اور جہالت میں جو بھی چیزیں ہیں، کسی شخص کا تلاش کرے، مطلب کوئی آپ کسی کو تلاش کر رہے ہیں اور اس کو مار رہے ہیں، یا جہالت میں مارتے رہیں، یا اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، یہ سارے چیزیں ہمارے دین میں منع ہیں۔ اور کسی کا ایک کا خون بہانا جنت میں وہ انٹر نہیں ہو سکتا، کسی کو ارادہ کرنا قتل کرنا حرام ہے۔ ایون جو ہے نا اپنے ورڈز بھی واچ آؤٹ کرو، کبھی ہم بولتے ہیں نا I'm gonna kill you، کیا ہے یہ الفاظ کس طرح کے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو غور کریے، ایسا مت بولیے میں تجھے مار ڈالوں گا، یہ کتنی خراب بات ہے۔ دیکھیے حابیل اور قابیل کے اس میں آپ دیکھیں نا جو فرسٹ مرڈر ہوا، کس طرح ایک نے دوسرے کو، اور کیا ریزن تھا، جیلسی۔ اور سم پیپل مطلب کچھ لوگ یہ سمجھتے کہ روڈنیس بتانا، اپنی رسپیکٹ رکھنا ہے، یہ روڈنیس سے رسپیکٹ نہیں ہوتی۔ ایک مومن وہی سوچتا دوسرے مومن کے لیے، سمجھے، یہ حدیث ہے۔ تو ہم اپنے لیے جو سوچتے ہم چاہتے کہ ہماری عزت ہو، تو دوسرے مومن کے لیے بھی وہی عزت کریں نا۔ اور پھر اب یہاں پر قتل نفس بھی ہے، سوسائڈ کرنا، لا تقتلوا انفسکم، اللہ تعالیٰ منع کرتے کہ اپنے آپ پہ اپنی جان کو مارنا، اپنے آپ کو سوسائڈ کرنا، اپنے آپ کو کل کرنا، یہ غلط ہے۔ اور کچھ نوجوان کو اتنا زیادہ ورغلایا جاتا کہ وہ اپنے آپ کو
किल करने के लिए तैयार हो जाते हैं, उनको बहुत ज़्यादा झूठे वादे किए जाते और उसमें वो बहकावे में आ जाते। तो इसीलिए हम तवज्जो देना है, हमारे घर में हमारे भाई बहन या हमारे बच्चे या नेफ्यूज नीस क्या कर रहे हैं, हम तवज्जो देना है। और यहाँ पर नेक्स्ट थिंग आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट औलाद को किल करना, औलाद को मारना, इसलिए कि नहीं अब तो मेरे बहुत ज़्यादा बच्चे हो गए, चलो मैं अबॉर्ट कर दूं। और अबॉर्ट भी ऐसे टाइम करते कि वो जब पेट में वो बच्चा आ जाता, और ये भी क्या है, कत्ल है, और इसकी भी दियत देना पड़ेगा बाद में लेटर ऑन, तो आपको ब्लड मनी देना पड़ेगा। ये बात याद रखिए, ये भी एक जुल्म है। और दूसरी चीज यहाँ पर अब हम डिस्कस करते हैं माल की। अब अभी तक तो हम बात करें कि किस तरह एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं, एक दूसरे का कैसा खून, लेकिन अब माल की हुर्मत में आपका माल उसी तरह इंपॉर्टेंट है एक दूसरे मोमिन का माल है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा किसी भाई का माल नाहक लेना बगैर उसके इजाजत ये जायज नहीं है। एक मुसलमान दूसरे पर ये हराम किया गया है। यू शुड आस्क देम, अगर कोई चीज आपको लेना है आप उनसे पूछें और जब लें, आप बगैर पूछे कोई चीज भी नहीं ले सकते। फॉर एग्जाम्पल हम कहीं पर गए, बैंक में कोई सिग्नेचर करे और गलती से हम वो पेन रख लिए, तो ये भी हराम है। बाय मिस्टेक हो गया, आप ले जाएं रख दें, नेक्स्ट टाइम आप जब जाएं तो रख दें। तो या किसी के घर से कोई चीज ला ले तो वो रखें और वो वापस कर दें। किसी से उसकी चीज लेना बगैर इजाजत इट्स नॉट अलाउड। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान हाथ और जबान से महफूज रहे। इससे पहले भी मैंने ये बात बताई थी, तो हमारे जबान से भी और हाथ से भी महफूज रहे। और फिर यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को नुकसान ना पहुंचाए। अगर नुकसान पहुंच रहा तो उसको बताएं कि ये बात से आपका नुकसान हो रहा, चाहे वो बिजनेस में हो या कोई और चीज में हो, उसकी इज्जत को बचा ले, ना कि उसकी इज्जत को पामाल करे। और मजाक में भी किसी का आप जो है ना मजाक उड़ा रहे हैं और उसके साथ उसकी इज्जत को पामाल कर रहे हैं, ये भी अप्रिशिएटिंग नहीं है। जैसा कि एक हदीस आती जिसमें आयशा रजी अल्लाह फरमाती हैं कि फलां का खत छोटा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर ये कलीमा पानी में डाले तो पानी कड़वा हो जाएगा। तो बीवेयर, इससे भी आप ओवरकम करिए। मजाक में भी ये गिड्ढे है, ये छोटे है, ये फलां है, नेवर एवर डू दैट। ये कुरान में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते किसी का मजाक मत उड़ाओ। और फिर नेक्स्ट चीज है यहाँ पर, जब हम माल की बात कर रहे हैं कि मजदूर की उजरत देना टाइम पे, बिफोर लाइक पसीना जाने से पहले आप उसकी उजरत दे दे। और यहाँ पर सेम थिंग एक हदीस में आता जिसमें ये चीजें आते हैं कि एक जो शादी किए और फिर जो है ना उसका मेहर नहीं दिए, अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हो रहा तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर वो भी बहुत इंपॉर्टेंस है। दीन में कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस और कितना तहफ़्फ़ुज़ है एक औरत का, और ना देना ये भी जुर्म है, और मजदूरी का भी है इसमें। और फिर क्या है कि अपने लिए जैसा थर्ड चीज इसमें क्या है, ये हदीस में और एक है कि एनिमल्स पे भी जुल्म नहीं करना है। बाज लोग ना चुभ नाहक पत्थर मारते या उसको किल कर देते, ये गलत है। अच्छा, अब समझिए कि नेचुरल कैलामिटी से सैलाब आ गया या कोई चीज बह गई या कुछ, लेकिन आपको मतलब आपके पास वो पैसे वापस आना था फला इंसान के पास से और उसके पास नुकसान हो गया, तो आप उसको माफ कर दें, तो इससे बेहतर होगा। क्योंकि ये एक हदीस में है जिसमें अल्लाह ताला बोलते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अगर माफ कर देंगे तो बेहतर है आपके लिए। और दूसरी चीज, हम किसी का छोटा जमीन का टुकड़ा भी लेना नहीं है। अगर आप यहाँ पर झूठ बोल के या किसी और तरीके से ले लेंगे, वहां पर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी, जहन्नुम ठिकाना है, वो आप जन्नत में एंटर नहीं हो सकेंगे। बाज लोग होते हैं ना झूठी कसम खा लेते हैं माल हासिल करने के लिए, तो उनके दिल में क्या होगा, हदीस में आता कि उनके दिल में एक सियाह नुक्ता हो जाएगा और वो क़यामत तक नहीं उतरेगा। तो उनके लिए क्या चाहिए, या तो वो लौटा दे जो भी मतलब जमीन का टुकड़ा था या पैसे थे या कोई चोरी करे थे वो लौटा दे, शर्त ये है, या लौटा दे। उसके साथ सेकंड थिंग क्या है, तौबा, फिर वो रास्ते पे जाना भी नहीं है। बाज़ तब बाय मिस्टेक ना स्टेशनरी उठा लेते या नेबर्स के फ्रूट्स निकाल लेते या कोई चीज ऐसी ले लेते। मेक श्योर आप उनसे इजाजत लें, इजाजत लेके लें तो उसमें कोई मसला नहीं है, बगैर इजाजत के नहीं लेना है। झूठी कसम खाना और लान तान करना, और एक
हमेशा एक बात याद रखे कि माल के नुकसान में इवन खाने पीने की चीज़ें किसी से बगैर पूछे लेना नहीं है। किसी के घर में जा रहे हैं तो पूछ के लें। और अब यहाँ पर जो है ना, आगे हम ये देखते हैं कि कोई चीज़ भी अगर गुम हो गई तो उसके बारे में ऐसा है जैसा कि आग की लपेट। तो इसमें थोड़ा सा मैं एलैबोरेट करके समझाऊंगी। मुसलमान की गुमशुदा चीज ऐसी है कि आग की लपेट। फॉर एग्जाम्पल किसी ने अपना मोबाइल खो दिया या अपनी कोई ज्वेलरी खो दी, तो मेक श्योर करे कि वो उनको लौटा दे, या लॉस्ट एंड फाउंड जहाँ रहता वहां पर लेके जाके दे दे, लेकिन अपने पास नहीं रखे, क्योंकि ये क्या है, आग की लपेट है। हमको नहीं चाहिए आग की लपेट। और कभी भी कोई चीज भी चोरी करना, आजकल तो मस्जिदों में, मस्जिद हराम हो या सादे मस्जिदों में लोग चोरी करते, इससे इज्तनाब करें। किसी भी किसी भी तरीके से ये इजाजत नहीं है कि चोरी करना। देखिए चोरी करने वालों को तो हाथ काट देते, लोगों को लगता है कि ये रूड है, लेकिन ये सही नहीं है। अच्छा, और इज्जत को पामाल करना जो है ना, कोई चीज हम इसमें कोई चीज रेंट आउट करते और उसमें वेस्ट करके, खराब करके फेंक देते। अब जो इज्जत के पामाल में और ज्यादा चीजें हम देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि किस किस चीजों से माल का जो हम नुकसान कर रहे हैं, हम उस पे कंसंट्रेट कर रहे थे। तो उसमें क्या था कि किसी का वाईफाई चोरी कर लेना, या किसी का कोई चीज लेना और नुकसान पहुंचा देना, या इलेक्ट्रिसिटी चोरी कर देना। अब देखिए, जब अनस रदी अल्लाह अन्हु से मरवी है, जब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए थे, कुछ लोग अपने आप को स्क्रैच कर रहे थे, उनका गोश्त नोच रहे थे। क्यों? क्योंकि ये यही चीजों में थे। ये तो वो एक दूसरे से ऐसा ऐसा क्यों कर रहे थे? क्योंकि लोग का गोश्त खाते थे। ये गीबत करना, गलत काम करना, ये सारे चीजों से हम इज्तनाब करना है। और मुसलमान एक दूसरे का भाई, उसमें हम एक दूसरे के साथ जो है ना, रुस्वा नहीं करना है। रुस्वा आप समझ रहे ना, कि आप पीछे उनके बात कर रहे हैं और उनकी इज्जत उड़ा रहे हैं और बुरे बातें कर रहे हैं, तो ये सारे चीजों से हम इज्तनाब करना है। और सबसे बड़ा सूद क्या है, ये हदीस में आता है कि इज्जत से खेलना। मतलब आप किसी के सामने यस यस अच्छी बात कर रहे हैं और पीछे उसके बारे में गीबत कर रहे हैं, लान तान कर रहे हैं, बुरे बातें कर रहे हैं, तो आपके नेकियां उस दिन आखिरत में दूसरों को चल जाएंगी, और ये सूद खाने के बराबर है। और फिर किसी आदमी को बुरा काफी जानना, अपने मुसलमान भाई को मतलब किसी उसके बारे में बुरा गुमान करना, ये भी मना है। और ऐबदार चीज को डिस्कस करना, उससे भी मना किया गया है। मतलब किसी के चेहरे के बारे में, किसी के बारे में, ये भी क्या है, आग से बचना है। तो हम ये सारी चीजों, और गीबत, किसी को हकीर जानना, उनके पीछे बात करना, ये हम ओवरकम करना चाहिए। एक भाई का गोश्त खाने के, मरे हुए भाई का गोश्त खाने के बराबर है। और यहाँ पर स्पेशली क्या होता, सास और बहू में ये बहुत ज्यादा होता, तो इससे भी हम जो है ना, ओवरकम करना चाहिए। इतने मामले बढ़ जाते कि तलाक तक आ जाते, ऐसा ना हो। और फिर यहाँ पर किसी की नकल उतारना, किसी की चुगली करना, नफरत करना, ये सारे चीजें मना है। और वो हदीस याद करिए जो खबर में सजा हो रही थी। क्यों? क्योंकि चुगली करने की वजह से, और बाथरूम जाके वॉशरूम यूज करके बराबर अपने आप को पानी से साफ नहीं करने के वजह से। और तो हम यहाँ पर गौर करना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बिफोर आई एंड, कि हम रिश्तों को तोड़ना अल्लाह ताला पसंद नहीं करते। अगर आप किसी से भी रिश्ता टूट रहा है तो रिश्ते जोड़ने वाले बने, तोड़ने वाले ना बने। किसी से भी 3 दिन से ज्यादा एक दूसरे से खता रहमी ना करे। जिसने भी पहले सलाम किया और दूसरे ने जवाब नहीं दिया तो फरिश्ते जवाब देंगे। और अगर दोनों भी एक दूसरे से रद्द करने वाले बनेंगे तो ये शैतान को खुश कर रहे हैं, और ये दोनों जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। और फिर यहाँ पर हसद, बुग़्ज़, ये सारी चीजें दूर करके एक दूसरे से रिलेशनशिप अच्छा करना है। स्पेशली खूनी रिलेशनशिप जो है ना, भाई बहन के रिश्ते है, अंकल आंट के है, माँ बाप, भाई बहन, ग्रैंड पेरेंट्स है, सारे कता रहमी नहीं करना है। वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकते। तो ये चीज हम याद रखना चाहिए। कता रहमी बिल्कुल भी पसंदीदा नहीं है। तो बोलचाल बंद कर देना, रिश्ता नहीं जोड़ना, एक दूसरे से ईद बारात
पे भी नहीं बात करना, इससे इज्तिनाब करे, ओवरकम करे और ये महीने का फायदा उठाइए, क्योंकि इसमें जितने अच्छे गुड डीड्स करेंगे उतना ज्यादा आपको फायदा होगा। अगर कुछ भी आप बुरा कर रहे हैं उसका आपको ही नुकसान है। अय्याम बीत के वो 3 दिन रोजे रख सकते, 9 और 10 का रोजा रख सकते, जितने नफील करना है कर सकते, चैरिटी कर सकते। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका, नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम करेंगे सूरह मुल्क जो 29 जुज़ में है। तो पहले हम इसकी तिलावत सुनते हैं इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम शुरू करते हैं सूरह मुल्क। सूरह मुल्क, मुल्क का मतलब क्या है? मीम लाम काफ, मुल्क इसका रूट वर्ड मीम लाम काफ है। बादशाहत, सारी बादशाहत अल्लाह सुब्हान ताला के लिए है। ये सूरह मुल्क, इसमें 30 आयतें हैं और ये मक्की सूरत है। यहाँ से 7वां ग्रुप शुरू होता है सूरतों का, जिसमें कुछ मक्की है और कुछ मदनी। तो शुरू में जो आ रहे हैं सूरह मुल्क से जो मक्की सूरतें हैं, 43 सूरतें एक साथ मक्की हैं। फिर सूरह नसर से आखिरी जो 5 सूरतें हैं वो मदनी है। तो यहाँ पर जो सूरह मुल्क की फजीलत आती है, यहाँ पर नाम से ही पता चल रहा है मुल्क, मिल्कियत, बादशाहत। अल्लाह सुब्हानहू तआला अल मलिक है, वो मालिक है और वो जो है ना सारी बादशाहत उनके हाथ में है। ये ऐसी बादशाहत नहीं है कि एवरी 4-5 इयर्स चेंज हो रही, ये हमेशा के लिए है और दुनिया और आखिरत के लिए है। तो यहाँ जो सूरह मुल्क की फजीलत आती है, हदीसों में बयान किया गया है। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुरान में सूरह मुल्क की 30 आयतें ऐसे है जो पढ़ेगा उसकी सिफारिश होगी। ये जो सूरत है वो सिफारिश करेगी। और ये पढ़ना मतलब ये हम आदत करना है कि रोज हमारी अपनी जिंदगी में पढ़ना है। और एक रिवायत में आता है कि ये सूरत आखिरत में झगड़ा करेगी जब तक कि वो जन्नत में दाखिल नहीं होते। और एक रिवायत में आता है जो तिरमिजी की है, जिसमें बताया जाता है कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले सूरह मुल्क और अलिफ लाम मीम अस-सजदा पढ़ते थे। तो हमारी भी यही कोशिश होनी चाहिए कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में इस सूरत को अपना लें। 30 आयतें हैं और इंशाअल्लाह अब हम इसकी तशरीह और तफसीर देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। तबारका, तबारका है बरकाफ, बरकत से है। यहाँ पर अल्लाह ताला की बात बयान की जा रही है। तबारकल्लज़ी, जो अल्लज़ी जो यूज किया गया है ये अल्लाह सुब्हान अल्लाह ताला के लिए। तबारकल्लज़ी बहुत बाबरकत है वो जात। तो यहाँ पर जो है ना कसरत बयान की जा रही है, किसी चीज का ज्यादा होना, अफल तब्दील का सीगा है यहाँ पर, कसरत में बहुत ज्यादा बरकत वाला। तो ये कौन है ये तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, जिसके हाथ में है सारी बादशाहत।
جو ملک ہے میم لام کاف ساری بادشاہت. تو یہاں پر یہ جو ہے نا بہترین اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کا انٹروڈکشن ہے. اگر کوئی نہیں جانتے کہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کیا ہے تو ہم جو ہے نا اس کو کسی کو ہم کنوے کرنا چاہ رہے ہیں میسیج، جس کو نہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، تو دس از دا بیسٹ وے ہم اس کو کنوے کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ دیکھیے اگر آپ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں جانتے تو پھر آپ کس طرح آپ جو ہے نا آگے جو ہمارے ایمان میں جو عمل آنا ہے وہ کس طرح آئے گا. تو ہم اللہ کی ذات کو اچھی طرح سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہم اس پہ فوکس کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیا بیان کر رہے ہیں. تبارک الذی بیدہ الملک، تو ساری بادشاہت اللہ تعالیٰ کے لیے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اور وہی ہے اور وہ ہے ہر چیز پہ قدرت رکھنے والے. تو میں نے جیسے پہلے بیان کیا کہ ساری قدرت اللہ تعالیٰ کی ہے زمین اور آسمان میں اور دنیا اور آخرت میں. یہ ایسی بادشاہت ناقص بادشاہت نہیں ہے، یہ کامل بادشاہت ہے جو دنیا اور آخرت میں رہے گی اور جو ہمیشہ رہے گی. تو اللہ تعالیٰ اپنی ہستی بیان کر رہے ہیں کہ وہ کیا چیز ہے اور اس کو ہم اچھی طرح سمجھنا چاہیے کہ کیا ہے. تو اس کے بعد ہم آگے جب آیت دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اپنا انٹروڈکشن تو بتا دیے کہ ساری بادشاہت میری ہے. تو اب یہ جو بات بیان کی گئی تبارک الذی بیدہ الملک، تو یہ ساری بادشاہت میں کیا کیا چیزیں آ جائیں گے. جیسے ہم جب صبح کی شام دیکھ لیں تو ہر چیز جو ہے نا اللہ کے تابع ہے. اگر ہم چاہے تو کیا رات کو دن میں بدل سکتے ہیں، دن کو رات میں نہیں بدل سکتے ہم، کیونکہ یہ بادشاہت صرف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کی ہے. ہم چاہے تو ایک حد تک ہم معلوم کر سکتے کہ ویدر کیا ہوگا. کیا ہم اس میں تبدیلی لا سکتے؟ نہیں لا سکتے. ہم تھوڑا سا میک چینج کر سکتے ہیں، ہم مطلب ہم سوچیں گے کہ نہیں ہوا کا رخ بدل دے، نہیں بدل سکتے ہم. تو یہ ساری بادشاہت جو ہے نا کامل بادشاہت ہے، صرف اور صرف اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کی ہے اور وہی اس کے مطلب ملک ہے، مطلب ملکیت ہے آپ کی. اور آپ بیان کر رہے ہیں کہ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، میں سارے چیزوں پہ قدرت رکھنے والا ہوں. ہم چاہے کوئی چیز بھی کچھ کوشش کر لے لیکن جو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ چاہتے وہی ہوتا. جیسا اب دیکھیے کوئی بیبی بورن ہونے والا رہتا، ہم بتاتے کہ ہاں 9 مہینے کے بعد یہ دن ہوگا، لیکن کون سے دن وہ دنیا میں آئے گا یہ اللہ کی قدرت ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کا ٹائم مقرر رکھا ہے. تو ویسی ہی ہر چیز کا جو ہے نا اللہ تعالیٰ خالق مالک اور مدبر ہے. اللہ تعالیٰ کریٹ بھی کرے، اس کو جو ہے نا پلان بھی کرے اور بنائے بھی. تو ساری قدرت آپ کی ہے. اب جب نیکسٹ آیت ہم دیکھتے تو الذی خلق الموت والحیات، تو الذی جس نے خلق پیدا کیا الموت موت کو، والحیات اور زندگی کو، لیبلوکم ایکم احسن عملا. کیوں پیدا کیا؟ والحیات لیبلوکم، لی جو ہے نا تاکہ یا ریزن کے لیے آ رہا، لام کے نیچے جو کسرہ ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں واٹ از دا ریزن بیہائنڈ اٹ، بتا رہے ہیں کہ ایکم احسن عملا، تاکہ تم اچھے عمل کرو. وَهُوَ عزیز الغفور، پھر اللہ تعالیٰ کی صفت آ رہی یہاں پر کہ میں عزیز ہوں. عزیز مطلب قوت والا، غالب ہے اور وہ زبردست ہے. اور غفور کیا ہے؟ بخشنے والا ہے. ہم کوئی بھی غلطی کرتے، کچھ بھی چیز ہوتی تو اللہ سے ہم معافی چاہتے، وہ غفور ہے، وہ معاف کرنے والا ہے. تو جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جب آیت نمبر 2 میں آپ دیکھیے الذی خلق الموت، تو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا یہاں کہ جس نے پیدا کیا موت کو اور پھر حیات. تو ہم پہلے جو ہے نا اس کے پہلے بھی ہم دوسری سورہ بقرہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتٌ وَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْكُمْ وَتُرْجَعُونَ. مطلب پہلے ہم کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے، پھر اللہ تعالیٰ ہم کو زندگی دیے،
پھر اس کے بعد موت دیں گے، پھر زندگی دیں گے. یہاں پر اللہ تعالیٰ اصول بتا رہے ہیں کہ جب میں آپ کو پیدا کیا تو اس کا ریزن کیا ہے، کیوں پیدا کیا، مقصد زندگی کیا ہے. اللہ تعالیٰ جن اور انسان کو اسی لیے پیدا کیے تاکہ اس کی مقصدی زندگی کیا ہے، احسن عمل کرنے کے لیے. تو اب یہاں پر احسن کیا ہے، یہاں پر احسن بھی حسن سے ہے، ہا سین نون. یہاں بھی افعل تفضیل کا صیغہ ہے، مطلب مبالغے کی بات ہو رہی ہے، مطلب بہت اچھے عمل کرنا ہے. تو کیا اچھے عمل مطلب ہم جو خوبصورت سمجھتے یا جو شیطان ہم کو خوبصورت کر کے بتاتا، ویسے نہیں. یہاں پر احسن عمل کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کے لیے کرے ایکسکلوسیولی، اور اس میں نیت صرف للہ، فار دا سیک آف اللہ ہو، خلوص دل سے اور سنت کے مطابق ہو. کیونکہ اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاس قرآن بھیجے 23 ایئرز میں، ایک ہی ساتھ ایک شارٹ میں نہیں بھیج دی جیسے دوسری کتابیں بھیجے تورا انجیل، ویسے نہیں. قرآن جو ہے نا آپ کو آہستہ آہستہ بھیجے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے سامنے اس نے حسنہ بھیجے. جو آپ جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق کیا تھا، بہترین اور خوبصورت ان کا نیچر تھا. تو کیوں بھیجے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیونکہ وہ رحمت تھے للعالمین کے لیے. تو یہاں پر ہمارے لیے اللہ تعالیٰ قرآن بھی بھیجے اور ساتھ میں بتائے کہ کس طرح ہم اس کو فالو کرنا ہے، گائیڈ لائنز بھی بھیجے تاکہ ہم اس طرح سے احسن عمل کریں. تو یہاں پر احسن میں جو ہے نا بہت خوبصورت عمل آئیں گے. تو ہم یہاں پر یہ کوشش کرنا چاہیے کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ آگے کیا آپ کہہ رہے ہیں، احسن عملا وہو العزیز الغفور. تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی بتا دے رہے کہ موت اور حیات کیوں ہے، تاکہ میں تمہیں ٹیسٹ کروں. لیبلوکم جو ہے نا، ذرا یہ الفاظ کو ہم ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. یبلوکم کیا ہے، با لام واو، بلا یبلو، مطلب یہاں پر آزمائش کے لیے آتا. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ میں جو ہے نا آزمائش کے لیے، ٹیسٹ کے لیے بھیجا اور تم اس میں جو ہے نا پاس ہونا ہے فلائنگ کلرز سے. تو اگر ہمارے پاس کوئی ٹیسٹ آیا تو دنیاوی طریقے سے اب آپ سمجھیے کہ آپ کو کوئی امتحان دینا ہے، چاہے آپ میڈیکل اسٹوڈنٹ ہو یا آپ کوئی پڑھائی کر رہے ہو، تو آپ کیا ایسے ہی چلے جائیں گے بغیر کوئی پڑھے، بغیر کوئی تیار کرے؟ نہیں، آپ پڑھ کے جائیں گے. اسی طرح اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ یہ قرآن بھیج دیے تو ہمارے پاس ساری گائیڈ لائنس ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو یہ چیز ہم فالو کر کے احسن عمل کریں گے، نہ کہ ہمارا دل جو چاہے. اور اللہ تعالیٰ نے جس کو بتایا، قرآن میں امر کیا اور حکم دیا کہ یہ کرنا ہے تو وہ کرنا ہے، اور جس چیز سے ایبسٹین ہونا ہے، جس چیز سے رکنا ہے، وہ چیز سے رکنا ہے، اور جو ہے نا سنت کے مطابق ہونا ہے. اس میں یہ نہیں کہ شرک اپنی من مانی کر رہے ہیں کہ نہیں یہ چیز ہم کر لے سکتے. کیونکہ یہاں پر یہ ہوتا کہ پھر نفسانی خواہش آ جاتی نا. آپ سوچتے کہ نہیں میں یہ کر رہی ہوں تو یہ ٹھیک ہے، یا یہ میں یہ کر رہا ہوں تو یہ ٹھیک ہے. نہیں، جو اللہ تعالیٰ بتا دیے وہی ہم کو فالو کرنا ہے. جیسا ہم دنیاوی طریقے میں اپنی نفس کو نہیں لاتے اور جو بتایا گیا وہی ہم فالو کرتے، اس میں کوئی چینجز نہیں لاتے، اسی طرح ہم جو ہے نا آخرت کی تیاری اس دنیا میں رہتے ہوئے احسن عمل کریں گے جو اللہ تعالیٰ کو پسند آئے اور جس میں کوئی شرک نہ ہو اور صرف للہیت ہو. اور یہ جو جز نمبر 29 سٹارٹ ہوتا، یہاں پر اس کا پیغام بھی یہی ہے کہ للہیت، یہ جو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے. یہاں پر اب جو ہے نا یہ قرآن ختم پہ ہے تو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ اب یہ جو ہے نا ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور آگے پہنچائے. کیونکہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 1,30,000 کے سامنے کیا بیان کرے تھے، بلغ انی آیا، مطلب اگر ایک آیت بھی آپ سیکھے تو آگے پہنچا دیجئے. اب آپ یہ ویٹ نہیں کرنا ہے کہ نہیں میں مبلغ بن جاؤں گا یا بن جاؤں گی اور پھر ہی میں اس کو پہنچاؤں گی. نہیں، ہماری زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، تو ہم کو احسن عمل ہر حال میں کرنا ہے. جیسے ہی ہم سیکھتے جا رہے آگے ہم کو پہنچانا ہے. اور یہ جو آخری جو یہ 29 جز میں ہے
اس میں تاکید ہے، وصیت ہے کہ جو قرآن کا پیغام ہے سب کے لیے ہے، دوسروں کو بلائیے اس دعوت کے لیے، دعوت اللہ ہے، یہاں پر اللہ کا تعارف ہے، معرفت ہے، کیونکہ اگر آپ کسی انسان کے بارے میں بھی اگر آپ نہیں جانتے تو آپ کی وہ رسپیکٹ نہیں ہوتی. یہ تو کریٹر ہے، یہ خالق مالک مدبر ہے، یہ بہت بڑی ہستی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو جاننا ضروری ہے. آپ جب تک نالج گین نہیں کریں گے تو آپ کے اندر وہ محبت اور وہ ڈر نہیں ہوگا. آپ کے دل میں دو چیزیں آئیں گی، ایک طرف کیا ہے کہ آپ کو اللہ سبحان اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوگا، اور دوسری طرف آپ کو خوشخبری بھی رہیں گی کہ نہیں، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ سبحان اللہ تعالیٰ میں جو کوشش کر رہی ہوں یا کر رہا ہوں اس کو معاف کریں گے اور مجھے جنت نصیب کریں گے. ہمارا الٹیمیٹ گول کیا ہے؟ جنت ہے، وہ ہمارا فائنل ڈیسٹینیشن ہے جو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ یہاں بیان کر رہے ہیں. لیبلوکم ایکم احسن عملا، احسن عمل اگر کرو گے تو تم لوگوں کو کیا ملے گا؟ سرپرائز، وہ ہے جنت بیونڈ آور ایکسپیکٹیشن. ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ کتنی خوبصورت ہے، کتنی پیاری ہے، کیونکہ جنت کیا ہے؟ چھپی ہوئی ہے، ہم سب کو نہیں معلوم، ہم اتنا ہی جانتے جس میں قرآن میں اور سنت میں بیان کیا گیا. اور یہاں پر آپ دیکھیے جب سورت شروع ہوئی تبارک الذی، اور جب سیکنڈ آیت میں بیان کیا جا رہا کہ الذی خلق الموت، اللہ تعالیٰ پھر انسان کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ انسان اور جن کے بارے میں کیوں پیدا کرے؟ تاکہ احسن عمل کرنے. پھر جب سیکنڈ آیت اینڈ ہو رہی ہے آپ غور کریے، وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ میں عزیز ہوں، غالب ہوں، قوت والا ہوں، زبردست ہوں. پھر اس کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میں بخشنے والا بھی ہوں، غفور بھی ہوں. تو ہم انسان جو ہے نا، ہماری انسان کا روٹ ورڈ ہی کیا ہے؟ نسیان، بھولنے والا. تو ہم ضرور غلطی کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے نا عزیز بھی ہے اور غفور بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا زبردست ہے، بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے. لیکن اب یہاں پر سوال ہوتا ہے کہ ہم احسن عمل کیسے کریں گے؟ تو ہماری جو نیت ہے وہ کاؤنٹ ہوتی. اب آپ دیکھیے کہیں آپ کسی چیز کا انتظار کر رہے ہیں، یا کبھی ہم لیپ ٹاپ آن کرتے، تھوڑا کپل آف سیکنڈز لیتا، منٹس لیتا آن ہونے کے لیے، تو وہ جو ٹائم سپین تھا، کیا ہم اس میں احسن عمل کریں یا خالی ویٹ کرتے رہے؟ تو احسن عمل کی مثال یہ ہے کہ آپ اتنے ٹائم کو جو ہے نا آپ تسبیح کریں، آپ ذکر کریں،